अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, उर्दू पॉइंट के साथ मैं हूं आपका मेजबान औसाफ अली खान। इस वक्त मैं मौजूद हूं पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को 21 सितंबर के लिए जो जलसा गाह दी गई है, लाहौर के सदर शेख इम्तियाज साहब मेरे साथ मौजूद है। सर जी, क्या करेंगे इस सारी सूरत हाल में? जलसा करेंगे। ये पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के वर्कर्स हैं। आज आधा अभी 12 बजे हैं और आधा पंडाल आपको भरा पड़ा नजर आ रहा है। कल यहाँ पे सारे होंगे। मैं आपको यकीन दिलाता हूँ जितनी मर्जी ये रुकावटें खड़ी कर लें, स्टेज भी होगा यहाँ पे इंशाल्लाह ताला, और वर्करों का एक जमे गफीर भी होगा। ये कुछ नहीं कर सके। स्टेज कैसे लगाएंगे? अभी तक कुछ भी यहाँ नहीं पहुंचा, कुर्सियां, लाइटें, क्या करेंगे? कुछ भी नहीं आने दे रहे। अच्छा। कुछ भी नहीं आने दे रहे, लेकिन अभी बहुत टाइम पड़ा है और इंशाल्लाह सब कुछ आएगा। डीजे आ जाएगा, सब कुछ आएगा। अच्छा, यहाँ आने वाले सारे रास्ते कंटेनर बंद है, तो आपने इंतजामिया से कहा नहीं, कोई बातचीत नहीं की? इंतजामिया से बातचीत की है। अच्छा। वो कुछ 4 सहेलियां सुबह आई हैं। अच्छा। वो सहेलियां इनको कह के गई हैं कि हमारी जो फस्ताइयत है वो उसका राज भी खत्म नहीं हुआ। लेकिन मैं आपको बताना चाहता हूँ कि ये अक्टूबर आखिरी महीना है आपका, और इंतजामिया के लिए भी कि इनका आखिरी महीना है। आप ना तरीके इंसाफ के वर्कर को जो है परेशान करें, ये उनका जमहूरी हक है। अदालत ने दी है इजाजत, और अदालत का हुक्म माने, अदालत के सामने सरेंडर करें, अदालत के पंगा मत ले, क्योंकि आगे यहाँ इनकी बड़ी तौहीन हो चुकी है। ये जलसा हम सबके लिए कर रहे हैं, इस इंतजामिया के लिए कर रहे हैं, इस मुल्क के बच्चों के लिए कर रहे हैं, आइन की आज़ादी के लिए कर रहे हैं, जमहूरियत की बहाली के लिए कर रहे हैं, और हम खान साहब की आज़ादी के लिए कर रहे हैं, जो कि इस वक्त पाकिस्तान के लिए बहुत जरूरी है। तो शेख साहब, मुझे बताइएगा, अकेले लगेगा? कौन कौन है इधर आपके साथ पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की क़यादत में? क़यादत में आ रही है, जा रही है। अहमद डोगर साहब मौजूद हैं, हमारे MPA राशिद फैज साहब मौजूद हैं, अभी अहमद खान बच्चर साहब भी आए हुए थे, पिंडी से भी आए हुए हैं, काफी ज्यादा MPA शेख साहब भी बहुत लीडरशिप आई हुई है। अली इम्तियाज वड़ाई साहब भी आए हैं, वो गए अभी, वो गए। तैयार राशिद सिंधु साहब भी आए हुए हैं, वसी साहब भी आए हैं, वैस यूनुस, सारे इधर हैं। क्या उम्मीद है कल तक कुछ होगा इधर यहाँ पे अवाम के अलावा? हम इंतजामिया को समझाने की कोशिश कर रहे हैं। अच्छा। तो उनसे नेगोशिएशन चल रही है। अभी डॉगर साहब ने उनको मैसेज भिजवाया कि आप इस तरह की हरकत ना करें और हमारा सामान अंदर आने दें। मुझे उम्मीद है कि ये इंसैनिटी का मुजाहरा करेंगे और हमारा सामान अंदर आने देंगे। चले, बहुत शुक्रिया जी। हमारे साथ मौजूद थे सदर लाहौर शेख इम्तियाज साहब। बाकी डॉक्टर साहब भी यहाँ पे मौजूद हैं, उनसे भी साथ साथ थोड़ी सी बातचीत करते हैं। अवाम की राय, जो लोग अवाम की राय का एहतराम नहीं करते तो फिर वो माशरे जंगल बन जाते हैं। अगर हैं जमहूर की आवाज पे यकीन रखते हैं तो आपको जलसा भी करने देना पड़ेगा। नाज़रीन, आपको पहले यहाँ पे सूरत हाल बताते चले तो ये जलसा गाह जहाँ पे फुल अंधेरा है जलसा गाह में, और हलीम आदिल शेख साहब यहाँ पे आए हैं सिंध से, उनसे थोड़ी सी बातचीत करते हैं। अच्छा, अस्सलाम वालेकुम शेख साहब। शेख साहब, वेलकम टू पंजाब। जनाब, बात यह है कि कप्तान बुलाए और खिलाड़ी ना आए। हाँ, हो ही नहीं सकता। कैसे आया? लाहौरियों के लिए इधर 80 कंटेनर लगे हुए, आप कैसे पहुंचे? देखिए जी, जब आना हो तो लॉरी भी कोई नहीं रोक पाएगा इंशाल्लाह इनको। या 80 कंटेनर उठा के कल हवा में उड़ रहे होंगे इंशाल्लाह। हम कहते हैं कि जब दूध दिया है तो महंगी ना करो उसके अंदर, जब इजाजत दे दी है तो गंग ना करो, रास्ता नहीं रोक सकता। आपने देखा, हम पिछली दफा संज्ञानी जाते हो कितना जलील किया था मैं 18 घंटे इनकी जो BT में जरदारी माफिया ने। इस दफा हमने प्लान 2 रखा, हम माशाल्लाह पहुंचना शुरू हो गए, पूरी टीमें आ रही हैं। लेकिन मैं कहना चाहता हूँ उन्होंने रास्ता बंद किया, सामान नहीं आने दे रहे, लेकिन जलसा होगा, तारीखी होगा, क्योंकि 7/8 के एक खोली से, डेस्क सेल से जब हमारे कप्तान ने पैगाम दिया है, कैसे पाकिस्तानी रुक जाएंगे, कैसे लाहौरी रुक जाएंगे? सब आएंगे। शेख साहब, खाली मैदान है, अंधेरे है, ना लाइट है, ना स्टेज है, ना डीजे है, ना कुर्सियां है, कैसे जलसा हो? कल 1 बजे देखिएगा। ये खाली मैदान नहीं होगा, इंसानों का समंदर तो है इंशाल्लाह। क्या अभी इंतजामिया के साथ सारे काम शाम करेंगे इधर ही? अभी जी हम इधर ही है जी, हम किस लिए इधर ही है इंशाल्लाह। रस्ते भी देख रहे हैं, सामान हम लेने जा रहे हैं, कोशिश कर रहे हैं कि सामान जा तो लोग देख रहे हैं पाकिस्तान भर से, क्या पैगाम देंगे उन्हें? आप स्पेशल सिंध से आए हैं। जी, मैं पैगाम दे रहा हूँ कि देखिए, लाहौर में आप लाहौरियों ने सबसे ज्यादा फसायत बर्दाश्त की है। पूरे पाकिस्तान को पैगाम देता हूँ, निकलो, पहुंचो लाहौर, और कल हमने बताने वाले ये लाहौर भी कप्तान का जैसे पूरा पाकिस्तान कप्तान का। हलीम आदिल शेख साहब हमारे साथ मौजूद थे, और जलसा गाह की क्या कंडीशन है ये आपको साथ साथ अपडेट कर रहे हैं। यहाँ पे पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की तरफ से मलिक अहमद खान बच्चर समेत पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लाहौर के सदर शेख इम्तियाज साहब, फिर हलीम आदिल शेख साहब सिंध से आए, और उसमें
لاہور کی پاکستان تحریک انصاف کی جو بھی قیادت کی بات کی جائے، جیسے مابیہ طاہر کی بات کی جائے، طیبہ راجہ کی بات کی جائے، احمد رشید بھٹی کی بات کی جائے، فاروق جاوید مون کی بات کی جائے، پاکستان تحریک انصاف کے وزراء، تو یہاں پہ پاکستان تحریک انصاف کے بڑے نام تو یہاں پہ پہنچ رہے ہیں. لیکن آپ جیسا کہ دیکھ سکتے ہیں میرے پیچھے یہ حالی ایک مویشی منڈی ہے اور یہاں پہ صرف اندھیرا ہے، اور اندھیرے میں پاکستان تحریک انصاف کے کچھ دیوانے ہیں، جنونی ہیں، اور پاکستان تحریک اور یہاں پاکستان تحریک انصاف کے آنے والے دیوانوں کے لیے یہاں پہ راستے بند ہیں. اور یہاں کیا صورتحال ہے، تھوڑا سا آپ تھوڑا اس سائڈ پہ آپ کو رنگ روڈ کی طرف لے کے چلتے ہیں، وہاں پہ کیا صورتحال ہے، وہاں پہ کیسے عوام آ رہی ہے، وہاں پہ کیا ماحول بنا ہوا ہے. تو آپ اوپر دیکھ سکتے ہیں کہ باہر یہ راستہ ہے، یہ اوپر رنگ روڈ پہ جہاں پہ ابھی بڑی تعداد میں عوام موجود ہے. وہاں کی کیا کہاں سے آئے ہیں جی میں گجرانوالہ سے ہوں، میں وائس پریزیڈنٹ ہوں سینٹر پنجاب کا. کیسے پہنچے ہیں؟ میں تو دوپہر کو ہم نے ریلی بھی نکالی ہے مال روڈ پہ، شاید آپ کو پتا ہوگا، انصافی ازمنگ کی. تو ابھی تو رستے کھلے ہیں لیکن بلاکیج کر رہی ہے نااہل وزیر اعلیٰ پنجاب. ٹھیک ہے، اس کے چاچے کے بھی یہی کرتوت تھے. چلے اچھا، یہ بھائی جان ابھی یہاں پہ پہنچے ہیں، تھوڑا سا آپ کو آگے مزید لے کر چلتے ہیں اور صورتحال آپ کو بتاتے ہیں. شیخ صاحب یہاں پہ کام کروا رہے ہیں. یہ جلسہ کا ابھی فی الوقت پاکستان تحریک انصاف کی قیادت کے چند رہنما اور پاکستان تحریک انصاف کے جو جنونی یہاں پہ پہنچے ہیں ان سے بھری ہوئی ہے. یہاں پہ میں آپ کو بتا دوں کہ یہاں پہ نہ لائٹیں ہیں، نہ یہاں پہ کرسی ہیں، نہ یہاں پہ ڈی جے ہے، نہ یہاں پہ اور کوئی انتظامات ہیں. یہ صرف ایک خالی مویشی منڈی کا گراؤنڈ ہے جہاں پہ پاکستان تحریک انصاف کی قیادت پرعزم ہے. جتنے بھی پاکستان تحریک انصاف کی قیادت کے جتنے بھی لوگوں سے بات ہوئی، ان کا یہی کہنا تھا کہ کچھ بھی ہو ہم کل جلسہ کریں گے. اگر آپ اوپر تھوڑا سا دیکھ سکیں تو رنگ روڈ پہ ابھی بھی عوام موجود ہے اور رنگ روڈ والی سائڈ سے عوام آنا شروع ہو گیا. لیکن جو اس جلسہ گاہ کو راستے آتے ہیں کالا کاچھا روڈ، وہ مکمل طور پر بند تھا. اور یہاں پہ آپ جیسا کہ صورتحال براہ راست دیکھ رہے ہیں. وعلیکم جی. وعلیکم السلام. کیسے ہیں سر؟ اللہ کا احسان. بالکل. کہاں سے آئے؟ لاہور سے ہی. لاہور سے. کیسے یہاں پہنچے؟ یہیں سے لوکل ہی ہے، میرا ساتھ ہی گاؤں ہے یہاں پر. اچھا. ہاں اسلام پورہ، وہاں سے ہیں. خان کے سپورٹر ہے؟ جی بالکل خان کے سپورٹر ہیں. تو جلسہ آپ کو کیا لگ رہا ہے؟ ابھی تو یہاں پہ جو ماحول ہے اندھیرا ہے پورا. نہیں دیکھنا، ابھی لوگوں کو پتہ لگ رہا ہے نا. اجازت تو 10 بجے تو انہوں نے اجازت دی کہ وہاں ہوگا. اب لوگ آنے شروع ہو گئے ہیں، سارے کنٹینر انہوں نے لگا دیے ہیں، بھرا ہوا ہے راستہ، کاچا روڈ رکا ہوا ہے سارا. وہ 80 سے زائد کنٹینر ہے وہاں پہ جہاں دیکھنے میں آئے. تو کیا کیسے اور بھی راستہ ہے کہ عوام کیسے آئے گی؟ آئے گی انشاءاللہ. ہم بھی تو آ گئے بھائی کھیتوں سے، ادھر سے اسلام پورے کے بیچ میں کہ لوگ نکل کے آ جائیں گے. کھیتوں سے آئے؟ ہاں کھیتوں سے آئے. ایسے ہی عوام آ جائے. اس ایج میں کیا دیوانگی ہے آپ؟ ایک اچھا لیڈر ملا ہوا ہے، یہی دیوانگی ہے کہ پاکستان کا مستقبل اچھا ہو جائے. ہاں. وعلیکم السلام. جی یار ناظرین، یہ کیا ماحول بنا ہوا ہے یہ آپ کو دکھا رہے ہیں. آپ سر کہاں سے آئے ہیں؟ جی ہم بھی آئے ہیں لاہور سے. لاہور سے آئے ہیں؟ دور سے آئے ہیں؟ نہیں لاہور ادھر ہی ہے. یہ کانا کاچا کیا لاہور سے باہر ہے؟ نہیں لاہور سے باہر ہی ہے نا. ادھر کا تو بہت فرق ہے نا. انشاءاللہ اللہ پاک رحمت کرے گا. یہ جلسہ انشاءاللہ بہت زیادہ جلسہ بڑا ہوگا. کیا کہیں گے سر؟ ٹھیک کہہ رہے ہیں. جی ہاں ناظرین، باقی آپ کو اگر جلسہ گاہ کی اپڈیٹ بتاتے چلے تو پاکستان تحریک انصاف کی قیادت یہاں پہ اپنی تیاریاں کرنے کے لیے ڈٹ گئی ہے. لیکن یہاں پہ ابھی جیسا کہ آپ کو پہلے بھی بتایا، یہاں پہ کوئی کرسیاں نہیں ہے، یہاں پہ کوئی لائٹ نہیں ہے، یہاں پہ کچھ بھی نہیں یہاں پہ ابھی تک پہنچا. یہاں پہ عوام بڑی مشکل سے یہاں پہ پہنچ رہی ہے کیونکہ راستے سارے بند ہیں. اور فی الوقت صبح جلسہ کیسے ہوگا یہ ہم مزید دیکھیں گے. جو تازہ صورتحال تھی آپ کو آگاہ کیا. اسی کے ساتھ اپنے میزبان اوصاف علی خان کو محمد عرفان کے ساتھ اردو پوائنٹ سے دیجیے اجازت. اللہ نے کے بعد.